अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ फ़ाइक अहमद और वेलकम करता हूँ मैं आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सो गाइज़ जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपने अपने माइंड को हर वक़्त तैयार रखना है किसी भी किस्म के हालात के लिए। अब जैसे कि आज हमारा ये चौथा दिन था वर्क पे, तो हम जैसे ही सुबह आए हैं तो बादल बहुत घने थे। बारिश का बिल्कुल पूरा-पूरा इम्कान था, ठीक है? लेकिन बारिश हो नहीं रही थी। लेकिन फिर भी हम काम पर आए हैं, हमने मौजूदा सूरत-हाल को देखते हुए इस चीज़ का फ़ैसला किया कि ये हो कि अगर बारिश हो गई तो फिर मसाला भी ज़िया हो जाएगा और ईंटें वगैरह तो पड़ी हुई हैं, ईंटों का कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर मसाला बन गया और बारिश तेज़ स्टार्ट होगी, तो पूरे दिन में ना तो कोई काम हो सकेगा और ना ही कोई और हिसाब-किताब हो सकेगा। तो फिर ये है कि हमने आज के दिन को ज़िया नहीं किया, तो आज के दिन क्योंकि मेरी रजिस्ट्री थी, तो मैंने फिर रजिस्ट्री के लिए फिर जाना था। मैंने कहा चलें ये फिर मिस्त्री साहब से और मज़दूर साहब दोनों से फिर मैंने मशवरा किया। मैंने कहा यार बताएँ आप कि अब क्या हो सकता है? अब क्योंकि बारिश का भी कोई पता नहीं है कि बारिश भी हो जाएगी, लेकिन हम काम पर भी पहुँच गए हैं। अगर तो सुबह 8 बजे बारिश हो रही होती, फिर तो हमने काम पर आना ही नहीं था, ठीक है? लेकिन बारिश हो गई थी, ये जो वीडियो अब चल रही है, ये पिछली वीडियो है, लेकिन सिर्फ़ जस्ट मैंने आपको बात समझाने के लिए ये वीडियो लगा दी है, ताकि आपको एक कॉन्सेप्ट समझ आ जाए, ठीक है? अब बात ऐसी है कि अगर तो सुबह हो रही होगी बारिश, ठीक है? तो फिर तो हम जो है ना काम नहीं करेंगे, लेकिन अभी बारिश नहीं हो रही थी तो हम फिर भी चले गए। मैंने कहा चलो यार साढ़े 8-9 बजे तक देख लेते हैं, अगर मौसम साफ़ होता है तो फिर काम स्टार्ट कर लेंगे। अगर मौसम इसी तरीके का रहता है तो फिर वापस आ जाएँगे, लेकिन 9 बजे तक भी जो है ना बादल और ही घने हो रहे थे। तो इस वजह से करके जो है फिर हमने ना छुट्टी कर ली है। लेकिन आज की भी वीडियो में इंशाल्लाह हम बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन हासिल करेंगे जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा जो है ना वो अच्छी साबित होगी। तो आज के दिन मैं आपको बताता हूँ जैसे ही कोई भी हम जगह खरीदते हैं, ठीक है? हमारा सबसे पहला काम क्या होता है? बैठ के अपने सारे मामलात ओके करने हैं, उसके बाद बयाना देना है और बयाने के बाद स्टाम्प करना है, ठीक है? ये चीज़ होती है और स्टाम्प में जो चीज़ें लिखवाई जाती हैं, ठीक है? उसमें क्या लिखा जाता है यार, क्या-क्या चीज़ है? अब जैसे कि मेरा ये प्लॉट था, इसमें जो है ना पहले वो बकरों वाला था, ठीक है? वो हमने मामलात वगैरह ये तय किए यार इसमें कौन-कौन सा सामान अपना है, कौन-कौन सा उसका है, ठीक है? और दूसरी बात ये है कि वो कब हमें इस चीज़ का जो है ना वो कब हमें जो है ना इसमें प्लॉट का कब्ज़ा देगा, ठीक है? ये सब मामलात वगैरह आपस में बैठ के हमने तय किए हैं, लिखे हैं, रफ़ रजिस्टर पे लिखे हैं, उसके बाद फिर जाके स्टाम्प वगैरह करवा लिया है, ठीक है? स्टाम्प में जो है ना हमने ये भी लिखवाया कि कब्ज़े की तारीख़ कौन-सी होगी, किस तारीख़ को आप कब्ज़ा देंगे और किस तारीख़ को रजिस्ट्री होगी। ये रजिस्ट्री के कागज़ात आपके सामने है, ठीक है? फुल मैं आपको कागज़ात नहीं दिखा सकता क्योंकि अब काफ़ी सारे ऐसे हिडन इन्फॉर्मेशन होती है जिसकी वजह से करके काफ़ी सारे मामलात ख़राब हो सकते हैं, ठीक है? ये रजिस्ट्री के कागज़ात हैं, ठीक है? जो कि इसकी पुरानी रजिस्ट्री थी इस प्लॉट की, ठीक है? ये तकरीबन 10-12 साल पहले की रजिस्ट्री थी, ठीक है? ये तब के रेट हैं और आज क्योंकि हमने सबसे पहले ये किया कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जो हमारे प्लॉट का मालिक था उसको फ़ोन किया, उसके साथ पेमेंट की शेड्यूल सेट किए कि पेमेंट कैसे लेंगे। तो काफ़ी सारे मामलात उन्होंने बताए। मैंने कहा अगर आपने नकद लेने हैं तब भी ठीक है, अगर आपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करने क्योंकि मेरे तो पैसे बैंक में पड़े हुए थे, तो मैंने उनको बोला किस तरीके से आप लेंगे? तो वो कहते हैं यार बैंक में ट्रांसफ़र कर लें। अलाइड बैंक था हमारा, उसी में उनका अकाउंट खुलवाया और किसी तहसील जाने से पहले ही हमने उनके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर दिए थे। अच्छा, यहाँ पर आपने एक बात का बहुत ज़्यादा ख़्याल रखना है, वो ये ख़्याल रखना है कि अगर तो जो आप जिनसे प्लॉट खरीद रही हैं या जिनको बेच रहे हैं, वो आपके एतमाद वाले बंदे हैं, फिर तो ठीक है, नहीं तो असूल यही है, जब कचहरी में आप जाएँ, ठीक है? कचहरी में पेमेंट आप अपने साथ लेके जाएँ तहसील की बात कर रहा हूँ सॉरी, तहसील में जब जाएँ तो तहसील में ये है कि आप अपने पास पेमेंट रखें, ठीक है? और उनको पेमेंट उसी वक़्त दें, साथ ही जाके बयान करवा लें, ठीक है? लेकिन हमारा मामलात कुछ ऐसे थे, हमारी वो दूर पार से रिश्तेदारी भी उनसे बनती थी, ताल्लुकात भी कुछ इस तरह से थे, हमने फिर यहीं से उनके बैंक में अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र किए, ठीक है? तहसील गए हैं, अच्छे तरीके से हमने अपने जो है ना बयान वगैरह रिकॉर्ड करवाए हैं और उसके बाद जो है ना हम फिर वापस आ गए हैं। अच्छा कोई भी जो है ना अगर आप मकान खरीद रही हैं ना, तो उनमें 3 चीज़ें होती हैं, एक होता है फ़र्ज़, एक होता है रजिस्ट्री, एक होता है इंतकाल,
ٹھیک ہے؟ اور چوتھی چیز ہوتی ہے اسٹامپ جو کہ اسٹارٹنگ میں ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ 4 چیزیں ہوتی ہیں، کوئی بھی مکان آپ خریدتے ہو، کوئی بیچتے ہو، ٹھیک ہے؟ کوئی پلاٹ خریدتے ہو، کوئی بیچتے ہو۔ اچھا، اسٹامپ کی کیا ہوتی ہے ویلیو؟ اسٹامپ کی یہ ویلیو ہے کہ جب آپ نے بیانیہ دیا، آپ نے اسٹامپ وغیرہ کروا لینا، اس میں گواہان وغیرہ ہوتے ہیں۔ اسٹامپ کا یہ ہے کہ آپ نے جو بیانیہ دیا ہے، اس کا ثبوت ہوتا ہے، فرض، ٹھیک ہے؟ ابھی جو فرض ہوتا ہے نا، وہ فرض جو ہے نا، وہ جو جگہ بیچ رہا ہوتا ہے نا، یہ اس کے ذمے میں ہوتا ہے کہ وہ فرض نکلوائے پٹواری سے، اور جب وہ فرض نکلوائے گا، ٹھیک ہے، وہ اس کی فرض کی کاپی دے گا جو خریدنے والا ہے اس کو۔ جب یہ دو ایک چیز یہ ہے رجسٹری کی کاپی دے گا اور دوسرا فرض کی جو ہے نا وہ کاپی دے گا۔ پھر یہ جو چیزیں جا کے جاتی ہیں تحصیل میں، تحصیل میں جو بیٹھے ہوتے ہیں اور وثیقہ نویس ان کے پاس، ٹھیک ہے؟ وہ پھر اپنی رجسٹری وغیرہ لکھتے ہیں، پھر وہ آپ کو اپنے ایریے کے مطابق آپ کو بتائیں گے کہ کتنا حساب کتاب اس میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب تیسری چیز آ جاتی ہے اس میں رجسٹری۔ رجسٹری جو ہے نا اس وقت ہوگی جب آپ پیمنٹ وغیرہ کلیئر کریں گے، جائیں گے وہاں پر تحصیل میں، ٹھیک ہے؟ وہاں پر آپ اپنی پیمنٹ کلیئر کریں گے، تحصیلدار آپ سے پوچھے گا، ہاں جی آپ نے قبضہ لے لیا، دوسرے بیچنے والے سے بولیں گے آپ نے پیسے لے لیے۔ یہ جب معاملات وغیرہ آپ کے کلیئر ہوں گے، تیسری چیز بھی آپ کی وہیں پہ ہوگی۔ اس کے تقریباً 20 سے 25 دن کا کرائٹیریا ہوتا ہے، اس دوران آپ کو رجسٹری مل جاتی ہے۔ اچھا، اسٹامپ بھی ہو گیا، اس نے فرض بھی نکلوا لیا جو بیچنے والا ہے۔ تیسرے بندے نے جو رجسٹری ہوتی ہے خریدنے والا، یہ رجسٹری کے تمام اخراجات خریدنے والے کے ذمہ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ 3 چیزیں ہوگی۔ چوتھی چیز کیا ہوتی ہے؟ چوتھی چیز ہوتی ہے انتقال، جو کہ سب سے زیادہ جو ضروری چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے انتقال۔ انتقال کی جہاں تک بات یہ ہے کہ جب آپ کی رجسٹری ہو جاتی ہے، اس کو قانونی طور پر اس کے اوپر پکی اسٹمپ لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ کہ یہ قانونی طور پر آپ کی رجسٹری کا بھی ہو جاتا ہے، اور ساتھ انتقال جب چلتے ہیں تو اس پہ جو ہے نا وہ پکا معاملات ہو جاتے ہیں۔ جیسے کہ فرض جب نکلتا ہے تو کاغذات میں پٹواری کے پاس آ جاتے ہیں، یار جگہ یہ بکنے والی ہے، ٹھیک ہے؟ اب جب انتقال ہو جاتا ہے تو پٹواری کے پاس یہ ریکارڈ موجود ہوتا ہے کہ جس نے لیے آگے اس نے اپنے نام پر لے لیے۔ یہ جو 2-3 چیزیں ہوتی ہیں جن کو جو ہے نا مد نظر رکھنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو امید کرتا ہوں یہ آج کی ویڈیو رجسٹری ریلیٹڈ آپ کو جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ باقی دوسری بات جہاں تک رہ گئی ہے معاملات کی، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی معاملات وغیرہ ہے، ٹھیک ہے، اپنی طرف سے بالکل کلیئر کر کے جائیں۔ اگر آپ نے کوئی پلاٹ یا زمین بیچی ہے، ٹھیک ہے، تو رجسٹری کرانے سے پہلے، تحصیل میں جانے سے پہلے اگلی پارٹی سے پتہ کر لیں بھائی پیمنٹ بالکل آپ کے پاس پوری ہے نا؟ اگر ان کے پاس پوری ہے تو پھر تحصیل میں جائیں۔ اگر آپ لینے والے ہیں تو اپنے پیمنٹ کو پورا کر کے جائیں، ٹھیک ہے؟ تاکہ یہ نہ ہو کہ وہاں پر اینڈ ٹائم پہ اسٹامپ وغیرہ سارے خریدے ہوئے ہوں، آپ کے پاس پیمنٹ کا کوئی ایشو بن جائے۔ زیادہ تر بہتر طریقہ یہی ہوتا ہے کہ آپ اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیں، کیونکہ اتنی بڑی پیمنٹ ہوتی ہے کم از کم، اگر کم سے کم بھی پیمنٹ کرے تو 25-30 لاکھ 40 لاکھ جو ہے نا یہ پیمنٹ ہوتی ہے۔ یہ لے کے جانے میں بڑا مسئلہ بنتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے 3 بینک پروسیسر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یا تو آپ پے آرڈر بنا لیں، ٹھیک ہے؟ یا تو CTDR ہوتا ہے وہ کروا لیں، یا تو آپ اپنے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروا لیں۔ یہ 4 چیزیں، ٹھیک ہے؟ بینک میں جیسے ہی آپ جو ہے نا پیسوں کے معاملات بینک کے تھرو کریں گے تو زیادہ بہتر ہو جائے گا۔ ادروائز اگر آپ کی اپنی کوئی گاڑی ہے یا پھر آپ اس چیز کو افورڈ کر سکتے ہو، اس چیز کو مینیج کر سکتے ہو کہ پیمنٹ کو تحصیل میں لے کے جائیں، ٹھیک ہے؟ جب بیان ہو رہے ہوں اسی وقت دیں، اسی ٹائم جو ہے نا وہ پھر وہ بیان کرا دیں ساتھ، تو پھر وہ آپ کا اپنا ایشو ہوتا ہے۔ لیکن زیادہ سیف طریقہ جو ہے نا وہ یہی ہے کہ بینک تھرو پے آرڈر کروا لیں، CTDR کروا لیں، یا پھر اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروا لیں۔ امید کرتا ہوں یہ ساری ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی کسی قسم کا کویشچن ہے، آپ مجھے بالکل کمنٹ میں کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا آپ کے کویشچن سارے کلیئر کرنے کی۔ تو یہاں تک دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، اس ویڈیو کو لائک کر دیں، ایک پیارا سا کمنٹ بھی کر دیں۔ اللہ حافظ۔